आए हो शायद, इसीलिए हमारा हाथ पकड़ने की हिम्मत की तुमने। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि ठीक होंगे, आपकी तबीयत भी ठीक होगी। नाज़रीन ग्रामी, आज हम पाकिस्तान की नहीं बल्कि भारत की मायनाज अदाकारा के बारे में बात करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, ये ऐसी अदाकारा है कि पैदा होते ही अपने मुंह में सोने का चम्मच लेके पैदा हुई। मैं आपको बताता चलूँ, ये किसी अमीर घराने से तल्लुक़ नहीं रखती थी, मिडिल क्लास का इनका घराना था। तो इसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने इनको इतनी शोहरत बख्शी, इतना पैसा दिया, इतना नाम दिया और इतनी ही खूबसूरती दी कि इस चीज़ के लिए दुनिया का हर इंसान तकरीबन तरसता होगा। नाज़रीन ग्रामी, मैं बात कर रहा हूँ श्री देवी की। नाज़रीन ग्रामी, श्री देवी 1965 में तमिलनाडु में पैदा हुई। उसका बाप एक वकील था और उसके बाप ने 2 शादियाँ कर रखी थी। जो उसकी पहली बीवी थी उससे 2 बेटे थे और जो उसकी दूसरी बीवी थी उससे उसकी 2 बेटियाँ थी, जिसमें एक श्री देवी थी। नाज़रीन ग्रामी, श्री देवी बचपन में ही फिल्म इंडस्ट्री में आ गई। वो कैसे आई? 4 साल की उम्र में तमिलनाडु मूवी में वो एक भगवान का रोल करती हैं। उसके बाद 6 साल की उम्र में फिर करती हैं, 8 साल की उम्र में फिर भगवान का रोल करती हैं। यूँ नाज़रीन ग्रामी, तमिलनाडु में उसकी मांग बढ़ती जाती है। नाज़रीन ग्रामी, वो कभी भी स्कूल नहीं गई, उसे स्कूल जाने का मौका ही नहीं मिला। फिल्मी दुनिया में उसको बार बार बड़ा काम मिलता रहा। यूँ नाज़रीन ग्रामी, छोटी सी बच्ची जवान होते होते इतनी फेमस हो गई कि इंडिया की जितनी भी फिल्म इंडस्ट्री थी सब में उसकी मांग बढ़ गई और वो अपने ज़माने की सबसे महंगी स्टार बन गई। एक फिल्म को साइन करने का वो उस टाइम 10 लाख रुपया लिया करती थी। यूँ नाज़रीन ग्रामी, उसका नाम काफ़ी ज़्यादा हो गया और काफ़ी बड़ा उसका नाम हो गया। तुम ये जानते नहीं हम कौन हैं और क्या कर सकते हैं? क्या कर सकती हो? काट लूंगी। नाज़रीन ग्रामी, 1965 में शुरू हुआ ये काम 1996 तक आते आते पूरे इंडिया में छा गया, बल्कि आप यूँ कह लें कि पूरी दुनिया में उनका नाम गूंजना शुरू हो गया। बड़े बड़े स्टार उनके साथ मूवीज़ बनाने को तरसते थे और बड़े बड़े स्टार उनकी एक झलक देखने को तरसते थे। अल्लाह ताला ने हुस्न भी इतना कमाल का दिया था कि लोग देखते और देखते ही रह जाते। नाज़रीन ग्रामी, एक दफ़ा वो मीडिया में इंटरव्यू दे रही थी कि किसी ने उनको बोल दिया कि मैडम, आप खूबसूरत लगने के लिए सर्जरी करवाती हैं या इंजेक्शन लगवाती हैं? तो श्री देवी ने आगे से ऐसे रिएक्शन दिया जैसे उसे इन चीज़ों का पता ही नहीं। तो साथ में उसने जवाब दिया कि नहीं, मैं ना सर्जरी करवाती हूँ और ना ही मैं इंजेक्शन लगवाती हूँ। ये जो मेरी खूबसूरती है अल्लाह ताला ने मुझे दी है और ये अल्लाह ताला का दिया हुआ तोहफ़ा है। अल्लाह ताला तो खैर उसने नहीं बोला, भगवान बोला, क्योंकि वो मुसलमान नहीं थी, लेकिन अपने अंदाज में मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। नाज़रीन ग्रामी, ये बताने की तो ज़रूरत नहीं कि श्री देवी ने कितनी मूवीज़ में काम किया और कैसे कैसे उसके सुपर हिट रोल होते रहे और कितनी फिल्में उसकी सुपर हिट हुई। वो तो आप लोग सब लोग जानते ही होंगे। आप लोगों ने श्री देवी की मूवीज़ भी काफ़ी ज़्यादा देख रखी होंगी, जिनमें एक उसकी मशहूर मूवीज़ नागिन है। जिस बंदे को नहीं भी समझ आ रही तो उसने नागिन मूवी देख रखी होगी, या जिसमें वो सॉन्ग है, मैं तेरा दुश्मन दुश्मन तू मेरी, मैं नागन तू सपेरे। इस तरह का सॉन्ग हर बंदे ने तकरीबन सुन रखा होगा, ये सदाबहार उसका सॉन्ग है। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, फिल्मी दुनिया में बड़ा नाम कमाने के बाद श्री देवी की ज़िंदगी में हलचल आना शुरू हो गई। अब वो हलचल क्या थी? उसके बाप ने जो 2 शादियाँ कर रखी थी उससे उसके 2 बेटे थे पहली बीवी से। लेकिन शुरू के दिन से ही श्री देवी और उसकी बहन ने और उनकी माँ ने उन 2 बेटों से कभी कोई तल्लुक़ वास्ता ना रखा और कभी भी कोई राब्ता ना करते, या किसी फंक्शन में आना जाना होता तो उनका उनसे कोई लेन देन नहीं था। वो दोनों बेटे अलग थे पहली बीवी के, ये दोनों बेटियां अलग थी। नाज़रीन ग्रामी, अब उसका बाप वकालत छोड़ चुका था क्योंकि बेटी ने दौलत ही इतनी ज़्यादा कमा ली थी कि उसके बाप को वकालत करने की ज़रूरत नहीं थी। क्यों नाज़रीन ग्रामी, वो अपनी बेटी के दम के ऊपर इलेक्शन लड़ना शुरू हो गया। इलेक्शन उसने लड़ना शुरू किया तो श्री देवी ने सारी फिल्में छोड़ी, सारा कुछ छोड़ा, अपने बाप की कंपेन करने लगी इलेक्शन में। लेकिन नाज़रीन ग्रामी, हुआ कुछ यूँ कि उसका बाप ये इलेक्शन हार गया और श्री देवी ने इस चीज़ का दुख नहीं मनाया, बल्कि अपने बाप को भरोसा दिया, इत्मीनान में लिया कि कोई बात नहीं, ये दुनिया में चलता रहता है, हार जीत साथ साथ होती है, आप परेशान ना हो। काट लूंगी। कौन है तू? यहाँ क्या कर रहा है? लेकिन उसका बाप जो था वो ये बात अपने दिल के ऊपर ले गया
اور کچھ دنوں بعد اسے دل کا اٹیک ہوا اور وہ وفات پا گیا۔ ناظرین گرامی، اس ٹائم سری دیوی امریکہ میں تھی، وہ فوراً واپس آئی انڈیا میں اور آ کے اپنے باپ کی استھیاں بہائیں اور جو بھی ان کا کریا کرم تھا وہ کیا۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد فلمی دنیا میں دوبارہ کم بیک کیا اداکارہ سری دیوی نے اور پھر لندن میں چلی گئی، وہاں پہ وہ اپنی فلم کی شوٹنگ کر رہی تھی۔ اس دوران اسے پتہ چلا کہ اس کی ماں کی طبیعت خراب ہے۔ وہ اپنی ماں کو انڈیا میں آئی لے کے نیو یارک ڈاکٹروں کے پاس لے گئی۔ ناظرین گرامی، ڈاکٹروں نے چیک کیا تو پتہ چلا کہ انہیں برین ٹیومر ہے۔ ناظرین، ڈاکٹروں نے برین ٹیومر کا علاج کرنا شروع کر دیا، لیکن غلطی سے جس سائڈ پہ برین ٹیومر تھا اس سائڈ سے اس کو نہیں نکالا، دوسری سائڈ سے آپریشن کر دیا جو کہ ناکام ہوا، تو ان کی ماں کی ڈیتھ ہوگی ڈاکٹروں کی غلطی کی وجہ سے۔ ناظرین گرامی، ڈاکٹروں کے اوپر سری دیوی نے کیس کر دیا اور کیس بھی جیت گئی۔ اس وقت کے بل کلنٹن جو تھے امریکہ کے صدر تھے، انہوں نے ڈاکٹروں کی کافی اچھی ٹھکائی بھی کی۔ ناظرین گرامی، اس کے بعد اب ماں جب تک زندہ تھی، باپ جب تک زندہ تھا تو سری دیوی کی بہن جو تھی اس کے ساتھ تھی، اس کا ساتھ دیتی تھی۔ لیکن یہاں پہ ہوا کیا، جیسے ہی ماں مری اس کی بہن نے ساتھ چھوڑ دیا اور سری دیوی کے اوپر کیس کر دیا کہ جو دولت ہے اس کا آدھا حصہ میں لوں گی۔ لیکن سری دیوی نے وہ کیس جیت لیا، کیونکہ 4 سال کی عمر سے ہی سری دیوی نے کمانا شروع کر دیا تھا۔ اس کی بہن نے تو کبھی کچھ بھی نہیں کمایا تھا، لیکن جب وہ فلموں میں جاتی تھی، شوٹنگ کرنے جاتی تھی، تو اس کی کبھی ماں کبھی بہن ساتھ ہوتی تھی، کبھی انہوں نے اور کوئی کام نہیں کیا، صرف وہ سری دیوی کے ساتھ ہی ہوتی تھی۔ اب ماں اور باپ فوت ہو گیا، بہن نے اس کے خلاف کیس کیا اور کیس سری دیوی جیت گئی۔ اب بہن بھی اس سے الگ ہو گئی، بھائی پہلے ہی نہیں بولتے تھے، اب سری دیوی اکیلی ہو گئی۔ لیکن یہاں پہ بونی کپور کی انٹری ہوئی۔ بونی کپور ایک فلمی سیٹ پہ سری دیوی کو ملا، تو وہ اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس کے بعد سری دیوی اپنے علاقے میں تمل ناڈو میں چلی گئی، تو اس کے پیچھے بونی کپور بھی تمل ناڈو چلا گیا، لیکن اسے پتہ چلا کہ وہ تو فلائٹ لے کے انڈیا سے باہر چلی گئی ہے، تو اس نے کچھ دن انتظار کیا، پھر وہ بھی انڈیا سے باہر اس کے پیچھے چلے گئے، اس کے فلمی سیٹ پہ اسے جا کے ملے۔ تو ناظرین گرامی، اس کے ساتھ اس نے ڈیل کی، ایک فلم کی، تو اس کی جو تھی آنر جو پیسے فکس کرتی تھی سری دیوی کی فلم کے، اس نے بونی کپور سے 8 لاکھ کی جگہ 10 لاکھ مانگ لیا۔ اس ٹائم میں 8 لاکھ بھی بڑا مہنگا ہوا تھا ایک سٹار کے لیے، لیکن 10 لاکھ مانگنے کے بعد بھی اداکار بونی کپور گھبرایا نہیں، وہ بولا میں آپ کو 11 لاکھ روپیہ دوں گا، یہ فلم سائن کرو۔ فلم سائن ہو گئی، سری دیوی اور بونی کپور آپس میں کام کرنا شروع ہو گئے۔ بونی کپور نے سری دیوی کا کافی اچھا خیال رکھنا شروع کر دیا، اور جب ایک سیٹ پہ ایک ہی سوٹ جب لایا جاتا تھا تو وہ ہیروئن کو پہنا کے اس ٹائم فلم کی شوٹنگ کری جاتی تھی۔ لیکن بونی کپور نے اداکارہ ہیم گیمبو فلم کے لیے اداکارہ کے لیے 3 سوٹ منگوانے، اور اداکارہ کو اجازت تھی کہ جو سوٹ وہ پسند کر کے پہن کے ایکٹنگ کرنا چاہے وہ کر سکتی ہے، وہ آزاد ہے۔ فلم کا نام تھا مسٹر انڈیا، جس میں ہیم گیمبو تھا اور مسٹر انڈیا میں انیل کپور ہیرو تھا۔ ناظرین گرامی، یہی سین چلتا رہا 1996 سے لے کے 1998 تک 2 سال بونی کپور سری دیوی کے دائیں بائیں ہوتا رہا اور اس کا ہر چیز کا خیال رکھتا رہا۔ اس چیز کو سری دیوی بھی کافی اچھے طریقے سے نوٹس کر رہی تھی۔ یوں آہستہ آہستہ ان کی نزدیکیاں بڑھنی شروع ہو گئی۔ نزدیکیاں بڑھنے کے بعد بونی کپور نے سری دیوی کو شادی کے لیے پرپوزل دے دیا۔ آگے سے سری دیوی نے بھی ہاں کر دی، کیونکہ وہ اپنی زندگی میں اکیلی پڑ چکی تھی، اس سے بھی کسی ساتھی کی ضرورت تھی۔ ناظرین، میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ بونی کپور کی پہلے بھی شادی ہو رکھی تھی۔ تو ناظرین گرامی، جب سری دیوی سے شادی ہوئی تو کچھ عرصے بعد اس نے اپنی پہلے والی بیوی چھوڑ دی۔ اب سری دیوی کے ساتھ 1998 میں بونی کپور کی شادی ہوگی۔ سری دیوی بونی کپور کے گھر شفٹ ہو گئی۔ بونی کپور بھی ایک کافی بڑا نام تھا، آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا، انیل کپور کے وہ بڑے بھائی تھے۔ کیوں ناظرین گرامی، بونی کپور کے گھر شفٹ ہونے کے بعد 1999 میں ان کے ہاں ایک بیٹی جانوی کپور پیدا ہوئی، اور 2002 میں ان کے ہاں ایک بیٹی خوشی کپور پیدا ہوئی۔ یوں ناظرین گرامی، ان کی یہ بیٹیاں جوان ہوتی رہی۔ 50 سال فلمی دنیا میں کام کرنے کے بعد سری دیوی کے بھتیجے کی شادی تھی
दुबई में, तो अपने भतीजे की शादी के ऊपर गई। कुछ दिन बाद जानवी कपूर का बर्थडे था, तो श्री देवी शादी के बाद वहाँ पे रुक गई कि मैं यहाँ से शॉपिंग भी कर लूँगी और शॉपिंग करने के बाद फिर इंडिया जाऊँगी। तो एक शाम उसने बोनी कपूर को मैसेज किया, वो बोनी कपूर को पापा बोलती थी, मैसेज किया पापा मिस यू। उसी शाम बोनी कपूर दुबई पहुँच गए। अब दुबई पहुँचने के बाद वो 1-2 घंटे इकट्ठे बैठे होटल में बातें करते रहे। उसके बाद वो बाहर जाने लगे लंच करने के लिए, तो श्री देवी ने बोला कि मैं फ्रेश होके आती हूँ। तो नीचे लॉन में बोनी कपूर बैठ गए और श्री देवी नहाने चली गई, लेकिन 15 मिनट तक नहा आने के बाद बोनी कपूर ने फ़ोन किया, लेकिन श्री देवी का कोई रिप्लाई नहीं आया। वो ऊपर गया, जब उसने देखा कि श्री देवी बाथरूम के टब में पानी में डूब के मर चुकी है। नाज़रीन ग्रामी, पुलिस को बुलाया गया, इन्वेस्टिगेशन चालू हुई तो पता चला कि श्री देवी ने शराब काफ़ी ज़्यादा पी रखी थी, जिसकी वजह से टब में डूब के उनकी मौत हो गई है। 4 दिन बाद दुबई पुलिस ने ये केस बंद कर दिया, ये कह के कि शराब पीने की वजह से डूब के मर गई श्री देवी, और ये केस क्लोज हो गया। 4 दिन के बाद श्री देवी को इंडिया में लाया गया। नाज़रीन ग्रामी, ये अपने वक़्त का, अपने नौयत का ऐसा जनाजा था जिसमें इतनी ज़्यादा दुनिया थी कि किसी को मौका ही नहीं मिल रहा था श्री देवी का चेहरा देखने के लिए। लेकिन तमिलनाडु में, उनके इलाके में उनको जाके उनकी आखिरी जो रस्मात होती हैं, वो जो जला वगैरह देते हैं, वो किया, और इसके साथ ही श्री देवी की ये कहानी भी ख़त्म हो गई यहाँ पे। और आपको कैसी लगी कमेंट से मुझे लाजमी बताइएगा।